बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान वसी शाह और आप देख रहे हैं ज़बरदस्त। नाज़रीन, ज़बरदस्त में आज हमें दो बड़ी ज़बरदस्त शख्सियात ने ज्वाइन किया है। दोनों का ताल्लुक़ परफॉर्मिंग आर्ट से है और एक जो हमारे मेहमान दोस्त हैं वो बड़े नामवर सिंगर हैं पाकिस्तान के, और पाकिस्तान में शायद ही कोई ऐसा म्यूज़िक लवर होगा जो इनके काम से आशना ना हो, जो इन्हें प्यार ना करता हो, जो इन्हें देखता और सुनता ना हो। और दूसरी जो हमारी मेहमान हैं वो PhD हैं इंग्लिश लिटरेचर में और कथक डांसर हैं, थिएटर परफॉर्मर हैं और ख़वातीन पर तशद्दुद के ख़िलाफ़ एक NGO जो है वो भी रन करती हैं। हमारे साथ मौजूद हैं खालिद बेग साहब और वफा अब्बास साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं? ठीक है। प्लीज़ डॉक्टर साहब तशरीफ़ रखिए। वालेकुम अस्सलाम, प्लीज़ बहुत बहुत शुक्रिया खालिद बेग साहब, आपने वक्त निकाला, आप तशरीफ़ लाए, थैंक यू सो मच। ये वेलकम सर। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आप तशरीफ़ लाई, आपने वक्त निकाला, थैंक यू सो मच। इट इज़ माई प्लेजर एंड मैं बहुत खुश थी क्योंकि मैं आपको फॉलो करती हूँ, आपके प्रोग्राम को फॉलो करती हूँ, ह्यूज फ़ैन, और फिर अदब से ताल्लुक़ है, बल्कि मैं घबरा रही थी कि उर्दू आपके सामने में कैसे बोलूँ। अच्छा, यही मैं घबरा रहा था, मैंने कभी वो PhD इंग्लिश लिटरेचर, अब कैसे हम मैंने बात आने से करेंगे? पहले भी पूछा, मैंने कहा मैं कोई अशार नहीं बोल सकूँगी उनके सामने क्योंकि तलफ़्फ़ुज़ का और कोई मैं मसला सोचा ना था, हो। मैंने कहा जवाब में आपने वर्ड्सवर्थ और कीट्स और शेले शुरू कर दिया तो फिर हम क्या करेंगे? लेकिन ये जो है पढ़ा हुआ कि- तो है मगर अब इस तरह से याद हाफजे में नहीं रहता है। डॉक्टर साहब, जी दसो। 5 लोग जो बैठे ने एक जगह ते हाँ जी। ते 8-9 खलोते भी ने, 2 महफिल च ऐसे लोग ने एक दे कपड़े एक दी टाई आपस च मैच कर रही होवे ते ਉਹਨੂੰ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਚ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ? ਇਹਦੇ ਦੋ ਜਵਾਬ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਬ ਮੈਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਏ ਨਾ ਉਹ ਦਿਓ। वो तो एक को ही हो सकता है। ਕੋਇਨਸੀਡੈਂਸ ਹੈ ਜਾਂ ਦਿਲ ਨੂੰ ਦਿਲ ਨਾਲ ਰਾਏ? ਇਹ ਜਵਾਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਏਗਾ? ਦਿਲ ਨੂੰ ਦਿਲ ਨਾਲ ਰਾਏ? ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਖੁਸ਼ ਹੋ? ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਇੱਥੋਂ ਮਸਤਾਨਾ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਜੀ। ਆ ਗਿਆ ਜੀ। जी फातिमा साहब। जी शाह जी, तो शो को आगे बढ़ाते हैं। ਅੱਗੇ ਕਿੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ? ਅੱਗੇ ਮੋੜੇ ਕੋਈ? ਔਰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਡਾਕਟਰ ਮਰੀਜ਼ ਨੂੰ ऑपरेशन करो तो बाद सामने बैठा के तो देखो मैं कथक ठीक कर रही हूँ। लेकिन मैं दूसरी वाली डॉक्टर हूँ, मैं चीड़ फाड़ वाली डॉक्टर हूँ। इसलिए कथक के लिए उसको कुछ और आना पड़ेगा, कहीं थिएटर देखने के लिए आना पड़ेगा। PhD डॉक्टर है वो। तो तुसी MBBS क्यों नहीं कीता? मेडिकल डॉक्टर क्यों नहीं यार होए? ये क्या सवाल है, भी लोगों की अपनी मर्जी होती है, जो चाहे करे वो। ਜਦੋਂ ਦੋ ਸ਼ਖਸ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਆਪਸ ਚ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋਣ ਨਾ ਤੇ ਸ਼ਾਇਰ ਦਾ ਕੰਮ ਹੀ ਉਹ ਸਮਾਂ ਵੇਖ ਕੇ ਤੇ ਅੱਗੋਂ ਸ਼ਾਇਰੀ ਬਣਾਉਣਾ। ये किस किताब में लिखा है कि हम सारी जिंदगी लोगों के तजुर्बात पे शायरी करेंगे? अपने तजुर्बात पे भी तो करनी है। जी फातिमा। जी शाह जी, तो आज हमारी टीम ने आज के मेहमानों के लिए एक बड़ा खूबसूरत पैकेज तैयार किया है, तो आए उसको देखते हैं। जी तो खालिद भाई, ये सारा सफ़र जो है आपका, ये कितने सालों पे मुहित है? बचपन से ही फिर उसको स्कूल में, फिर कॉलेज में, फिर यूनिवर्सिटी में, तो हमें वो तमाम सहूलतें हमें मिलती रही साथ साथ। तो गाते रहे, फिर जॉब हो गई, PIA में चले गए। अच्छा, आप PI में थे? जी, पहले PIA में था।
ਇਹ ਰੋਸਟ ਸੀ ਸਾਡੇ ਕੀ ਮੁਕੱਦਰ ਮਾੜੇ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਦੋ ਹੀ ਰੋਸਟ असल में फातिमा साहिबा कतर में जॉब करती थी, कतर एयरलाइन। अच्छा। जी जी ਹਾਂਜੀ जी। ਜਦੋਂ ਨੌਕਰੀ ਛੱਡਦੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਤੁਹਾਡੀ ਫਲਾਈਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਮਾਹੌਲ ਹੀ ਏਡਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੁੰਦਾ ਹੋਏਗਾ, ਕਿਸੇ ਪੈਸੇਂਜਰ ਨੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਟਮ ਟਮ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਟੱਕ ਕਰਕੇ ਚਾਵਲ ਫੜੇ ਨਾਲ ਕਿਹਾ ਗੁਲਾਬੀਆਂ ਕੇ ਜੇ ਤੇਰੀ ਦੇਖੀ ਸ਼ਰਾਬੀ ਇਹ ਦਿਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਜਦੋਂ ਜਹਾਜ਼ ਦੇ ਨਿਕਲ ਕੇ ਘੁੰਮਣ ਲੱਗਾ ਕਮਰੇ ਆ ਜਹਾਜ਼, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਿਆ तो मैं डांस करूंगी। मधुबन में राधिका नाचे रे, मधुबन में राधिका नाचे रे। मधुबन में राधिका नाचे रे, गिरधर की मुरलिया बाजे रे। मधुबन में राधिका नाचे रे, ओदे नादर देता नीता धारे धीम धीम तना नादर देता नीता धारे धीम धीम तना नादर देता नीता धारे धीम धीम तना नादर देता नीता धारे, ओदे ताना धीर धीर ताना धीर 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 तुम धीर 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 नादर धीर तक तुम धीर धीर तक तेतर तेरते ता धानी नादर देता नीता, ओदे नादर देता नीता, ओदे नादर देता नीता धारे धीम ता धारे धीम तादारे धीम। वाह, क्या कहने वो खालिद साहब किया, क्या कहने रफी साहब किया, क्या कहने बताया। वाह। गाने का और रिदम का जो ताल्लुक है, क्योंकि इनका जो क्लासिकल इनका जो डांस है वो बड़ा ही नायाब है। और पाकिस्तान में तो आपको पता है कि ज़रा फ़नून लतीफ़ा को इतना फ़रोग नहीं दिया गया, और ये जो रिदम का ताल्लुक है गाने के साथ, और ये अज़ल से चलता आ रहा है। जब तक ये रिदम ना हो, और मेरा भी ख्याल कहता है कि ये डांस भी कर सकेंगे। बिल्कुल ऐसे। रिदम का बहुत ज़रूरी है। आपके तो सारे फन की बुनियाद एक रिदम पे है, रिदम, बुनियादी तौर पे, रिदम, बिल्कुल, है ना? बिल्कुल ऐसे। आपने बाकायदा इसकी कथक की तरबियत हासिल की कहीं से? जी बिल्कुल, मैंने बाकायदा कथक सीखा है और मैंने तकरीबन 8 साल की उम्र से सीखना शुरू किया था। अच्छा। बीना जवाद मेरी सबसे पहली टीचर थी। एमी मनवाला साहिबा ने बहुत छोटी उम्र में मुझे पहली दफ़ा कहा धागा बांधा था। तो आपकी तो इनसे मुलाकात हुई होगी, आप शायद छोटी होंगी, मगर महाराज कथक से? जी बिल्कुल, मेरी मुलाकात हुई थी। निगर चौधरी से सीखा, नाहिद सिद्दीकी से सीखा, इन सब से मैंने सीखा, क्योंकि घराने हैं, लखनवी घराना है, हैदराबादी है, फुटवर्क है, तो इन सब से मैंने सीखा। क्या फ़र्क है लखनवी घराने में और हैदराबादी लखनवी घराने में? इज आपका जो चेहरे का हाव भाव है, जैसे आप लेते हैं, आप एकदम खुश होते हैं, आप ठीक है, उदास होते हैं, आपका ये जो चीज़ है ये नृत्य कहलाता है? नृत्य, ये नृत्य कहलाता नृत्य है। अच्छा, कहलाता है। ठीक तो है। उसमें ये चीज़ बहुत मैटर करती है। और हैदराबादी जो है, वो हैदराबादी घराने जो हैं वो फुटवर्क पे, जैसे भी मैंने थोड़ी देर पहले, जैसे ही मैंने रिदम सही आई मेरे पास, तो मेरा फुटवर्क शुरू हो गया। तो फुटवर्क जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अच्छा। और महाराज जो है वो 100 घुंघरू एक पाँव में पहन के फुटवर्क करते थे, जो कि जिसका अच्छा खासा भार होता था। और मैं उनसे निगत आपा के साथ बहुत छोटी थी, बट मेरी मुलाकात उनसे, मैंने उनको देखा है। तो और वो जितना लाइटली करते थे, जितना नज़ाकत से करते थे, क्योंकि बहुत आसान नहीं होता है ये, लेकिन और फिर इतने वजन के साथ, इतने वजन के साथ, और इतना नाजुक अंदाम, और एकदम से पलट जाना, मूव ले लेना, मतलब वो उन पे ख़त्म था। मेरा नहीं ख्याल कि उस जैसा हमारे पास आर्ट दोबारा कभी पैदा होगा। हालांकि निगत आपा की मैं बहुत क्लोज हूँ, नाहिद आपा के बहुत क्लोज हूँ, लेकिन स्टिल वो भी ये मानती हैं, सभी मानते हैं जी, महाराज कथक उस जैसा, महाराज जैसा जो है हमारे पास आर्ट कभी दोबारा वापस इस तरह नहीं आएगा। वाह। ये फरमाइए कि आपने कहा ये हैदराबादी स्टाइल जो है, इसके अंदर पाँव की जुम्बिश है या हरकत है, मूवमेंट है, उसको ज़्यादा अहमियत दी जाती है, और जो लखनवी आपने कहा उसमें चेहरे के एक्सप्रेशंस को ज़्यादा अहमियत दी जाती है। इसका कोई कॉम्बिनेशन भी है? जी बिल्कुल, इसका कॉम्बिनेशन और महाराज ने ही किया था। अच्छा। अगर हम उस गाने का नाम ले सकें, हरा रंग डाला, उसमें इन दोनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन आता है, लखनवी का भी आता है और हैदराबादी का भी आता है। और ये बड़ा मुश्किल होता है करना, दोनों चीज़ों को संभालना, कि आपके चेहरे का हाव भाव भी उस चीज़ से जा रहा है, क्योंकि आपके फिर चेहरे के एक्सप्रेशंस जो हैं वो आपके पाँव की थिरकने से जा रहे होते हैं, तो उन दोनों को मैच करना बड़ा मुश्किल होता है। लेकिन इसमें शायरी का जो अमल दखल है वो बहुत ज़्यादा है। अच्छा। क्योंकि अल्फाज आप
उसको बयान करना है उसको ना बयान कर रहे हैं उसने अपने चेहरे से, हाँ तो वो अपने चेहरे से उन अल्फाजों को बयान कर रही है वो। तो उसने जितने भी अपना ऑडियंस बैठी है तो वो चेहरा उसके मुताबिक फिर उसको बनाना भी, ठीक है। ये लखनवी जो है, अब अगर आप लखनऊ गए हैं, मैं तो गया हूँ, तो वहाँ लखनऊ के बाहर जो रेलवे स्टेशन है लिखा हुआ है मुस्कुराइए अब आप लखनऊ में हैं। तो अब उसका जो लखनवी जो अंदाज है वो बोलने का भी अंदाज, वाह और क्योंकि वहाँ ज़्यादातर लोग जो है वो अदब से ताल्लुक़ रखते हैं, अदबी लोग ज़्यादा रहते हैं वहाँ। ये जो मुशायरे की महफिलें थी वो भी बहुत ज़्यादा हुआ करती थी। तो हमने तो वो वहाँ जाके मैंने देखा, और उनका जो लिबास था उनका, तो वो बिल्कुल लखनवी लिबास इस तरह का था। बल्कि बोलने वाले की मैं अभी आपको छोटी सी बात बताता हूँ कि लखनऊ में वो आरफा आपा ने बताया कि मैं लखनऊ गई, तो कहने आप लगी मैं डॉक्टर लखनऊ, सईदा साहबा की बात जी उनकी बात कर रहा हूँ। तो वो मैं कहीं जब मैं गई वहाँ पे, तो मैं कहीं भी अपना जाऊँ शॉपिंग करने के लिए, तो साथ मेरी कज़न भी थी, तो मैं जाऊँ और जो भी वो मुझे रेट बताएं मैं उसके मुताबिक उनको पैसे दे दूँ। तो मुझे कहने लगी कि आरफा ये तुम क्या करती हो, लाहौर में शॉपिंग करती हो ना? कहती जी करती हूँ। तो भावताव करती हो वहाँ पे? कहती जी हाँ करती हूँ। तो कहते भी यहाँ भी भावताव होता है, पैसे छुड़ाने जो भावताव कहते हैं। तो कहते अब वहाँ का अदब देखिए आप, एक ठेले वाले के पास, फिर मैं एक ठेले वाले के पास गई, तो मैंने कहा भैया ये केले किस तरह दर्जन लगाओगे आज? तो कहने लगा बीबी जी ये 3 रुपए दर्जन होंगे। तो मैंने उनको कहा कि 2.5 लगा लीजिए। तो कहने लगा कि 2.25 वाले तो अपने अरमान लेके निकल गए। अरे ये अदब है वहाँ का। और बात अल्फाजों का चुनाव है। बिल्कुल तो जैसे कोई 2 शख्स आपस में लड़ रहे हैं, तो कहते हैं अबे साले अगर मेरी वालदा माजिदा की शान में गुस्ताखी की तो ये फूल तुम्हारे रुखसार पे दे मारूंगा। तो वहाँ के अंदाज डिफरेंट है। लखनऊ बहुत पसंद आ गया था लगता है, क्योंकि सारा आर्ट और सारा जो हिस्ट्री है वो लखनऊ में, क्योंकि मेरा जो एमफिल का थीसिस था द रिप्रेजेंटेशन ऑफ कोर्टिजन्स इन साउथ एशिया, वो लखनऊ पे था। और वहाँ की जो, अगर मैं ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर सकूँ कोर्टिजन या तवाइफ, वो हमारा कॉन्सेप्ट ही गलत है। मैंने प्रूव ही ये किया है कि हमारी जो जिन्हें तवाइफें कहा जाता है वो बहुत पढ़ी लिखी थी, शायरी सिखाई जाती थी, वो शायरी करती थी, उनको फ़ारसी अरबी बहुत सारी ज़ुबानों पे अबूर हासिल होता था। और जो एक्चुअल कोर्टिजन्स थी जिन्हें हम टेम्पल डांसर्स कहते हैं वो डिफरेंट थी। तो हमें चूँकि बहुत सारे लोगों को हिस्ट्री नहीं पता होता, तो आप अगर लखनऊ चले जाएं और आप किसी, जैसे मैंने थीसिस किया, तो वहाँ पे फिर आपको समझ में आता है कि हमारा यहाँ जो तवाइफ़ों का जिक्र है वो किस तरह से फ़र्क किया गया है। वो बहुत पढ़ी लिखी और नवाबों के बच्चे जाया करते थे वहाँ पे। जी नवाबों के इश्क की वजह से ज़्यादा बदनाम हुए वो, ये भी तो एक मामला है ना जी। हाँ जी बिल्कुल, ये भी एक मामला है। लेकिन ये है कि चूँकि अगर आप उनमें रहें और उनकी हिस्ट्री को पढ़ें तो आपको समझ में आएगा कि उनको पहले सिखाया जाता था। उनकी जो काबिलियत है ना तारीख में, उसमें तो कोई भी जो भी थोड़ा बहुत पढ़ने लिखने वाला आदमी है वो उससे बखूबी आशना है। मगर वो चूँकि घरेलू ख़वातीन नहीं थी, सो मुआशरे ने हमेशा घरेलू ख़वातीन को और जो खातून किसी भी नौयत से किसी प्रोफेशन में है उसको अलग किया, बुनियादी मार्जिनलाइज कर दिया उसको। वो पढ़ी लिखी है या नहीं है वो फिर एक अलग बहस है, तवील बहस है कि उसका प्रोफेशन क्या है। फिर कुछ प्रोफेशन जो है वक्त के साथ साथ वो निस्बतन काबिल कबूल होते चले गए। आप कुछ कह रहे थे? लखनऊ के हवाले से जब बात हुई इनकी, मेरे जहन में रह गई कि लखनऊ में एक पंजाबी सरदार की शादी हो गई वहाँ पे, तो आपको वहाँ थे एक तहजीब ही ऐसी है, तो सरदार का जो उठना बैठना बोलना पंजाबी उसमें ना हो तो वो फिर वो सरदार भी नहीं कहलाता। तो वो सरदार साहब की जब लखनऊ में शादी हुई तो वो वहाँ चले गए, और जब गए तो बड़े खुश। अब उनकी जो सास साहिबा थी वो कहने लगी आज दामाद साहब घर में तशरीफ़ लाए हैं। वो उसी से नहीं फूले समा रहे थे कि मुझे दामाद साहब कहा जा रहा है। जवाइयां दी पंजाबी जी बहुत इज्जत होती जनाब। मेरे का जवाई होवे ਉਹਨੂੰ पूछਣ ਡਾਏ ਹੁੰਦੇ मुझे अगर आप इजाजत दें तो ये वाक़या वापस आगे मुकम्मल कर लेते जी प्लीज़, क्योंकि ब्रेक में हमें जाना है जी। वापस आकर यहीं से कंटिन्यू करेंगे। हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर वफा अब्बास साहबा, हमारे साथ मौजूद है मारूफ सिंगर मोहतरम खालिद बेग साहब। प्रोग्राम के अगले मरले में आपके लिए बहुत कुछ है, आप देख रहे हैं ज़बरदस्त।
वेलकम बैक नाज़रीन, ज़बरदस्त में एक बार फिर खुश आमदीद। फातिमा साहबा, क्या है प्रोग्राम के इस मरले में? जी शाहजी, अब हमारा एक सेगमेंट है जिसका नाम है मेरा कुछ सामान। लेकिन उससे पहले जो है बेग साहब कोई वाकया शेयर कर रहे थे लखनऊ के हवाले से। वो मैं आपको बता रहा था कि सरदार साहब की जब लखनऊ में शादी हुई तो उनकी सास, जब वो गए अपने ससुराल में तो उनकी सास ने उनको, दामाद साहब तशरीफ़ लाए हैं, दामाद साहब आइए ये कीजिए, दामाद साहब ये पानी पीजिए, इस तरह खाने की टेबल पे चले गए। और जब खाने की टेबल पे गए तो वही अपना, दामाद साहब आपने तो ये खीर खुरमा लिया ही नहीं है, दामाद साहब आपने ये नहीं किया। और उनकी जो सिस्टर इन लॉ थी वो कुछ और कह रही थी, फिर खाला सास थी वो भी कह रही थी इसी तरह। खुशदामन है जी, खुशदामन, सास। हाँ जी, वाह। तो खुशदामन को सास को कहते हैं ना ये। अब वो उनको इन्हीं अल्फाजों से ही अपना पुकार रही थी। और सरदार साहब तो और ही बल्कि वो होते जा रहे थे कि यार ये कैसा अपना, कितना खूबसूरत इनका माहौल है, देखे ज़रा कि कहाँ पंजाब का माहौल और कहाँ लखनऊ का माहौल। तो खाना वाना ख़त्म हुआ और उसके बाद उन्होंने कहा दामाद साहब आप आइए, सोफ़े पे तशरीफ़ लाइए, तो यहाँ बैठ के हम चाय पियेंगे। असल में खालिद भाई, मैं समझता हूँ कि हर तहज़ीब का एक अपना हुस्न होता है। और जैसे लखनऊ की तहज़ीब जो है, यकीनन उसमें कोई शक नहीं कि वो बड़ी शानदार तहज़ीब है। और अदब आदाब जो है वो उस तहज़ीब की स्ट्रेंथ है, उसका हुस्न है। इसी तरह मैं समझता हूँ कि पंजाब की तहज़ीब का ये जो खुला डुलापन है, ये इसका हुस्न है, ये जो इसका एनर्जी अपना है, हुस्न है, ये जो ताकत है। कहीं तकल्लुफ़ हुस्न है तो कहीं मैं समझता हूँ कि बेतकल्लुफ़ी हुस्न है, माशाल्लाह। है ना। तो कहीं जब आप कहते हैं कि भाई आप तशरीफ़ लाइए वो हुस्न है, तो कहीं आप कहते हैं कि आज सीने न लग जा ठा करके, इसका एक अपना हुस्न है। इसी तरह सिंध की तहज़ीब है। तो मैं समझता हूँ कि हर तहज़ीब का एक अपना हुस्न है। और हमें बुनियादी तौर पे हर कल्चर का ही सच्ची बात यह है कि एहतराम करना चाहिए और उस कल्चर का जो एसेंस है उससे सीखना चाहिए। यही दुनिया की खूबसूरती है। बाकी अपनी अपनी चॉइस है, किसी को अदब आदाब ज़्यादा पसंद है, किसी को खुला डुलापन जो है वो ज़्यादा पसंद है। तो आपने वैसे भंगड़ा तो कभी नहीं गाया? नहीं, एक आध खंबड़ा वैसे गाया था, लेकिन वो तबीयत के बिल्कुल बरक्स जो एक चीज़ होती है। ये लखनऊ आपको जितना पसंद है, मुझे अंदाज़ा हुआ कि आपके मिजाज में ख़ास तरह की का एक शाइस्तगी। अभी एक हमारे दोस्त हैं अमेरिका में होते हैं, अभी मैं वहाँ पे था जब, तो कहने लगे कि यार मैं कुछ चीज़ें रिकॉर्ड करवाना चाहता हूँ, तो आपके वो रिकॉर्ड भी करवाऊँगा। और क्योंकि आपका जो स्टाइल है वो सारा वही है रफ़ी साहब का और ये सारा, तो मैं चाहता हूँ कि जो आजकल के मुताबिक है उसके मुताबिक मैं चाहता हूँ कि मैं कोई चीज़ें तैयार करवाऊँ और आपने नहीं बोलना। और फिर उन्होंने आके रिकॉर्ड करवाई है, उसकी वीडियोज़ भी बनी है। एक वीडियो तो हमने रिलीज़ की है, अब बिल्कुल नया स्टाइल, उसमें कोई ये नहीं है कि कोई टच रफ़ी साहब का नहीं दिया। रफ़ी साहब का कोई पंजाबी आइटम सुना दीजिए। पंजाबी आइटम? अच्छा जी, लखनऊ का इन्ना जिक्र किया सर, असी फिर पंजाब का पंजाब का तो करना है ना सर। रब ना करे जे चली जाए तू विछड़ के नी दस रोया, करेगी सानू याद करके नी दस रोया, करेगी सानू याद करके नी रब ना करे, रब ना करे। वाह, क्या क्या। अभी जब खालिद भाई रफ़ी साहब का पंजाबी गीत परफॉर्म कर रहे थे तो आप भी साथ परफॉर्म कर रही थी ना। अभी उन्होंने जिक्र किया कि आपके प्रोफेशन में ये जो ख़ासतौर पे रक्स का जो शोबा है, इसके अंदर शेर की बड़ी अहमियत है और रिदम की भी हमने बात की। अगर फ़र्ज़ कर लीजिए कोई शेर आपके सामने पढ़ा जाए जी, और उसमें रिदम ना हो, वैसे तो शेर का एक अपना रिदम होता है ना, मतलब मौसीकी के अंदाज में ना पढ़ा जाए जी बिल्कुल, और उसमें रिदम भी नहीं है, उसमें सुर भी नहीं है, सिर्फ तहतुल लफ्ज़ में होती है, तो उसमें भी आप परफॉर्म कर लेती हैं? जी बिल्कुल। शाहजी, आप अपनी कोई चीज़ सुना दीजिए। मैं आपको अपने एहसास से छूकर मुझे संदल कर दो, अपने एहसास से छूकर मुझे संदल कर दो, वाह, मैं कि सदियों से अधूरा हूँ मुकम्मल कर दो। वाह। न तुम्हें होश रहे और न मुझे होश रहे, न तुम्हें होश रहे और न मुझे होश रहे, इस कदर टूट के चाहो मुझे पागल कर दो। वाह, तुम हथेली को मेरे प्यार की मेहंदी से रंगो, तुम हथेली को मेरे प्यार की मेहंदी से रंगो, अपनी आंखों में मेरे नाम का काजल कर दो। वाह। वाह, शुक्रिया। और धूप ही धूप हूँ मैं टूट के बरसों मुझ पर, धूप ही धूप हूँ मैं टूट के बरसों मुझ पर, इस कदर बरसों मेरी रूह में जल थल कर दो। वाह। वाह, अपने गम से कहो हर वक्त मेरे साथ रहे, अपने गम से कहो हर वक्त
میرے ساتھ رہے, ایک احسان کرو اس کو مسلسل کر دو. واہ واہ Stay with us, ناظرین کہیں نہیں جائیے گا. چھوٹے سے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں محترمہ ڈاکٹر وفا عباس صاحبہ, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں خالد بیگ صاحب. پروگرام کے اگلے مرحلے میں آپ کے لیے بہت کچھ ہے. آپ دیکھ رہے ہیں زبردست. ویلکم بیک ناظرین, زبردست میں ایک بار پھر خوش آمدید. فاطمہ صاحبہ کیا ہے پروگرام کے اس مرحلے میں؟ جی شاہ جی, اب ہمارے سیگمنٹ کا نام ہے کہ پبلک سب جانتی ہے, لیکن اس سے پہلے میرا ڈاکٹر صاحبہ سے ایک سوال ہے. جناب جی ضرور. جی آپ کی اجازت سے. ڈاکٹر صاحبہ, یہ تصور کیا جاتا ہے عموماً کے جو لٹریچر پڑھتے ہیں ان کا بہت رومانوی مزاج ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحبہ نے تو پی ایچ ڈی کر ڈالی ہے لٹریچر. آدھا سوال انہوں نے آپ سے کیا, آدھا مجھ سے کیا. جواب یہاں مکمل جواب آپ ہی دیں گی. تو ڈاکٹر صاحبہ, محبت کا اتفاق ہوا ہے کبھی؟ جی فاطمہ, محبت سے واسطہ ہے, اتفاق ہوا ہے, لیکن محبت کی بہت ساری اقسام ہوتی ہیں, اور میرا خیال ہے کہ میری جو سب سے جن سے مجھے بہت شدید محبت ہے وہ میری والدہ ہیں. وہ یقیناً بہت ہی قابل تعریف ہے, مگر فاطمہ صاحب اس میں کوئی دلچسپی نہیں تھی میرے خیال میں. آپ یہ جاننا چاہ رہی تھی؟ نہیں, جو جاننا چاہ رہی تھی وہ بتائیے. نہیں, اس طرح کی محبت کا اتفاق ابھی نہیں ہوا, کیونکہ آپ کی مینٹل کولیبریشن بہت ضروری ہوتی ہے, آپ کا جو ہے کوارڈینیشن بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ ابھی تک مجھے ایسا کوئی شخص جو ہے میری نظر میں نہیں ہے. عداوت ہے میچنگ تو بالکل نہیں. ڈاکٹر صاحب, آپ آن اے سیریس نوٹ, یہ بھی ایک سیریس بات تھی آپ کی ذات کے حوالے سے جو کہ فاطمہ نے پوچھی, مگر جو آپ کام کرتی ہیں, جو آپ کی این جی او ہے, خواتین پر جو تشدد ہوتا ہے اس کے خلاف جو آپ کام کرتی ہیں, کتنا ہیبیچول ہوتا ہے یہ, کتنا تربیت کی کمی ہے, کتنا تعلیم کی کمی ہے, اور کتنا آپ سمجھتی ہیں کہ ریلیشن شپ ٹاکسک ہوتا ہے, پھر اس قسم کے مسائل جنم لیتے ہیں. ہونا تو کبھی بھی نہیں چاہیے, کسی بھی وجہ سے نہیں چاہیے, جس وجہ سے بھی ہو اس کو ایڈریس کرنا چاہیے, اس کی اصلاح کرنی چاہیے. مگر آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے؟ کچھ سٹیٹس ہیں آپ کے پاس؟ اسٹیٹسٹکس میں اس لیے نہیں دینا چاہ رہی ہوں کیونکہ دیکھیں, جیسے نور مقدم والا واقعہ ہوا, پڑھے لکھے بچے تھے دونوں, انہوں نے ایسا کیا. ابھی فریہ اصغر صاحبہ جو ہیں ان کی تفتیش بھی جو ہے وہ قتل کی طرف جا رہی ہے, دونوں ڈاکٹرز تھے. پڑھے لکھے لوگ بھی یہی کر رہے ہیں, اور جو ان پڑھ لوگ ہیں وہ ہائبیچول ہو جاتا ہے. جو ولیجز ہمارے ہیں ان میں ہائبیچول ہے, اس میں یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ جی عورت ایک قدم نیچے ہے تو اس کو تو مار پڑنی ہے. تو وہ وہاں پہ جو ہے تعلیم کی کمی ہے, وہاں ہمیں امپاورمنٹ کی ضرورت ہے. ہمیں یہ بھی تو سیکھنا ہے نا معاشرے کو کہ دیکھیے, آپ کو اپنے یہ بھی نظر رکھنی ہے کہ یار تسی آئی ہیں جو شروع سے ہی ڈے ون سے ہی آپ کا مزاج ہے, اور ایک یہ ہے کہ جب ریلیشن شپ ٹاکسک بھی ہو جائے تب بھی انتہائی درجے پہ بھی جا کے یہ سب نہیں ہونا چاہیے. شاہ جی, اس کے لیے میں آپ کو ایجوکیشن سائڈ پہ لے کر جاؤں گی, اس سے بھی میرا تعلق ہے. وہاں پہ ہمارے پاس سائیکیٹرسٹ اور سائیکالوجسٹ ہونے بہت ضروری ہیں, کیونکہ ایک بچے کی تربیت جو ہے وہ 5 سال تک اس کی کمپلیٹ پرسنالٹی بن جاتی ہے. تو اگر آپ وہاں سے ہی دیکھ لیں, کچھ لوگ ہائبیچول ہو جاتے ہیں, کچھ لوگ ٹاکسک ہو جاتے ہیں, لیکن موسٹلی اگر ہم ابھی سے بچوں کو سکھائیں کہ ہاتھ نہیں اٹھانا ہے, مار کٹائی نہیں کرنی ہے. اس میں ایک ایگزامپل کارٹونز کی بھی دوں گی. بہت سارے کارٹونز آج کل ایسے بچے ہمارے دیکھ رہے ہیں کہ جو اگریسو ہیں, جو مار کٹائی پہ بلیو کرتے ہیں, تو اس سے ہمارے بچے جو ہیں وہ اس طرف جا رہے ہیں کہ وہ ہائبیچول ہو جاتے ہیں. پھر ہم مینٹل ڈیزیزز کی طرف نہیں جاتے, جیسے اینگر ایشوز ہو سکتے ہیں. اگر کوئی ہائبیچول ہے تو اگر ہم کہتے ہیں نا سائیکیٹرسٹ کے پاس جانا ہے, تو ہمارا ریئیکشن یہ آتا ہے میں پاگل نہیں ہوں, میں کیوں جاؤں. تو کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کی ڈیزیزز کچھ ایسی ہوتی ہیں, مینٹل ڈیزیزز ایسی ہوتی ہیں, لیکن موسٹ آف دا ٹائمز ٹاکسک ریلیشن شپ ہوتا ہے, اور موسٹ آف دا ٹائمز یہ ہوتا ہے کہ تعلیم کی کمی جو ہے وہ ہوتی ہے. آپ کے اسٹیٹس کیا کہتے ہیں, جو رورل ایریاز ہیں وہاں پہ خواتین جو ہیں وہ زیادہ تشدد سہتی ہیں پاکستان میں, یا اربن ایریاز؟ اربن ایریاز. اچھا جی, اچھا. اس کے کچھ اسٹیٹس ہیں آپ کے پاس؟ جی, پرسنٹیج کیا ہم نے اس میں آلموسٹ 75%, آلموسٹ 75%, کیونکہ یہاں پہ بہت ساری چیزیں اور بھی آ جاتی ہیں. گاؤں چھوٹی سی جگہ ہے, انہیں پتہ ہے انہوں نے کہیں جانا نہیں ہے, انہوں نے رہنا یہیں پہ, یہاں پہ
خواتین جاب بھی کر رہی ہیں, بچے بھی سنبھال رہی ہیں, انہوں نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کی وجہ سے گھر تو پہ سالے رکنا سولے فوراً آ جاندے نے. ہاں جی یہ بھی فرق ہوتا ہے. یہ بھی ہوتا ہے, تو خواتین کو رکنا پڑتا ہے, اور بہت ساری مجبوریاں یہاں بھی ہو جاتی ہیں. یہاں بیوی میں محبت بھی تو ہوتی ہے نا, کیسے کیسے ہم نے لوگ دیکھے ہیں, وہ مثالیں بھی میں سمجھتا ہوں کہ وہ مثالیں بھی نا ہمیں ساتھ میں سامنے رکھنی چاہیے. ایک طرف ہمیں سوسائٹی کو یہ بتانا چاہیے کہ دیکھیے ایک طرف وہ رشتے ہیں جو ٹاکسک ہیں, جہاں بدتمیزی ہے, بےہودگی ہے, مار پیٹ ہے خدا نخواستہ. دوسری طرف ہم نے اپنے بزرگوں میں بھی, موجودہ دور میں بھی اتنے اتنے محبت کرنے والے لوگ دیکھے ہیں, اتنے اتنے محبت کرنے والے, احترام کرنے والے, رسپیکٹ کرنے والے شوہر دیکھے ہیں. ذاتی نوعیت کا واقعہ ہے, اس لیے میں مناسب نہیں ہے نام لینا, حالانکہ پاکستان کے بہت نامور فنکار ہیں جی. ان کی جب اہلیہ کا انتقال ہوا اور مجھے جب پتہ لگا تو میں نے, جیسے ہوتا ہے آپ کال کرتے ہیں کہ بھئی خبر درست ہے, آپ یقین مانیں میں آج بھولتا نہیں, آج اس بات کو 8-10 سال ہو گئے, وہ آدمی دھاڑے مار مار کے بچوں کی طرح بلک بلک کے رو رہا تھا. پاکستان کا بڑا اہم نام اپنی اہلیہ کے لیے, اپنی وائف کے لیے, اور ساتھ میں مجھے یاد ہے کہ وہ گنوا رہے تھے کہ وہ کس طرح سے ان کا خیال رکھتی تھی اور کیسے ان دونوں کی آپس میں محبت تھی. تو ایسے لوگ بھی ہیں بہت اس رشتے کو, جی ہاں, اشفاق احمد اور بانو یس قدسی کتنا, آپا, جی ہاں, ان کا تو ان سارے میں سمجھتا ہوں کہ کپلس کے لیے, بیگمات کے لیے بھی, شوہروں کے لیے بہت ساری تعلیمیں جو عورت کو تعظیم دینا, احترام کرنا جانتے ہیں. ہاتھ اٹھانا تو تصور میں بھی نہیں ہوتا, اونچی آواز میں بھی بات نہیں کرتے, کیا ضرورت ہے اس کی. بے شک ہاتھ وہ لوگ اٹھاتے ہیں جو کمزور ہوتے ہیں. عورت تو دیکھیے, عورت تو ہے پیار کرنے کی چیز, جی جی, ٹھیک ہے, احترام ہے, احترام ہے اس ساتھی کا, ہے. پیار ہے اس کا, لیکن یہ جو ہاتھ اٹھانے والے ہوتے ہیں یہ بڑے کمزور دل ہوتے ہیں. تو دلیر ہوئے ہوں نے لگ تے ویلنے کھاندے رہے ہیں نا. چاچی ابھی آپ نے بات کی ہے کہ عورت سے تو اونچی آواز میں بات بھی نہیں کرنی چاہیے, کسی سے بھی نہیں کرنی چاہیے. ہاں, تو ابھی ہم بات بھی کر رہے ہیں اس حوالے سے, تو بہت ایک اس کی ٹرم ہے کہ وربل ابیوز, جو کہ بہت ساری عورتوں کے ساتھ رشتے میں ہو رہا ہے اور انہیں پتہ نہیں ہے. تو ڈاکٹر صاحب اس حوالے سے آپ کا ادارہ کیا کر رہا ہے, اور اس کی ڈیفینیشن کیا ہوگی, ہے نا, جی یہ بھی. وربل ابیوز یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی کو بار بار انسلٹ کر رہے ہیں, جس چیز سے ایک عورت ہرٹ ہو رہی ہے وہ اس کو نہیں کرنا چاہیے. اس کے لیے ہم صرف یہ کر سکتے ہیں کہ ہم اپنی خواتین کو بھی اویئرنیس دے سکتے ہیں, اور مردوں کے لیے بھی ایک اویئرنیس کا سیشن کر سکتے ہیں. اویئرنیس از دی اونلی آنسر ٹو دس پرابلم. یہ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ویسے مجھے اپنے کچھ ملاقاتیں بھولتی نہیں, اور پڑھے لکھے لوگ, اور جیسے ابھی جو فاطمہ نے بات کی نا, یہ بڑی اہم انہوں نے نقطہ اٹھایا, اور یہ بھی بڑا اہم بات ہے, جو کہ آپ اس نوعیت کی جب سینسٹیوٹی پیدا کریں گے تبھی اگلے مرحلے پہ جانے سے لوگ رکیں گے. تو بعض اوقات ہوتا ہے, ہم نے دیکھا ہے کہ خاتون خانہ اگر چائے لے کے آئی ہیں اور گر گئی ہیں, تو 10 لوگ بھی اگر محفل میں بیٹھے ہیں تو شوہر نے وہیں پہ ڈانٹ دینا ہے کہ کی کیتا ہے, چاہ کے وہ لے کے آئی ہیں. تو آپ ذرا تصور کیجئے کہ کتنی اس کی جو سیلف رسپیکٹ ہے یا اسٹیم ہے, اس کو کتنی دھچکا لگتا ہوگا نا, یا ٹیشو کا ڈبہ ٹھیک نہیں رکھا, یا فلانا ٹھیک نہیں. تو یہ بھی وربل ابیوز ہے نا, وربل ابیوز جو ہے وہ فرسٹ پوائنٹ ہوتا ہے اسٹارٹ کرنے کا. تو یہ میرا خیال اس سے گریز کرنا چاہیے. اس کے لیے بس اویئرنیس پروگرامز ہیں جو ہم کر رہے ہیں, اور اب بہت ساری این جی اوز جو ہیں اس پہ کام. تو جی مرد نا, مطلب میری کوئی وکالت نہیں کر سکتا, میرے نال جو ہوندا او ظلم دے بارے سب گمن کیا ہوتا ہے. تانوں تو روز آ کے سناوندا رہنا میں گلاں, اگوں انجی ہسدے رہندے نے. استانے یہ ہوتا ہے ایزی جو. خالد بھائی کو محبت پہ گیت سنا دیں جس میں تشدد نہ ہو, جس میں باہمی احترام ہو, جس میں رسپیکٹ ہو, جس میں کیئر ہو ایک دوسرے کی. صحیح ہے, جو ڈاکٹر صاحب آئے مرداں دے ارد گرد کوڑا لے کے پھری جان ڈے. جب کوئی پیار سے بلائے گا, جب کوئی پیار سے بلائے گا, تم کو ایک شخص یاد آئے گا. جب کوئی پیار سے بلائے گا, تم کو ایک شخص یاد آئے گا. لذت غم سے آشنا ہو کر, اپنے محبوب سے جدا ہو کر. لذت غم سے آشنا ہو کر, اپنے محبوب سے جدا ہو کر. جب کوئی ستارہ ٹمٹمائے گا, جب کوئی ستارہ ٹمٹمائے گا, تم کو ایک شخص یاد آئے گا. جب کوئی پیار سے بلائے
क्या कहें, क्या कहें जी। अच्छा मैडम, आप डॉक्टर भी हैं, एक्ट्रेस भी हैं, थिएटर भी करती हैं, ऑर्गेनाइजेशन भी चलाती हैं, कथक भी करती हैं, आप सोती कब हैं? ये सवाल बहुत अच्छा है। टाइम बहुत कम मिलता है, लेकिन अगर आप बहुत ऑर्गेनाइज्ड हो तो आप सारे कामों को टाइम दे सकते हैं। दे सकते हैं। बिल्कुल दे सकते हैं। टाइम टेबल बना लें कि आपने किस दिन क्या करना है, तो उसमें आप ये काम कर सकते ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੁਹੱਬਤ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ? हैं। अभी तक कोई ऐसा बंदा मिला ही नहीं जिसको मोहब्बत। आप देखिए ना, उधर आपको देखते रहे हैं वो। उन्होंने काला चश्मा पहना है। ये लीजिए। ਬੇਸ਼ੱਕ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 6000 ਕੱਟ ਲੈਣਾ, ਲੇਕਿਨ ਲਾ ਲਿਆ मैं। नहीं आप पहन लें। शाह जी मुझे अक्सर कहते हैं तुम विल स्मिथ लगते हो, मैं लगता हूँ? शाह जी आपका दिल रखते हैं। आज कितने तुझी रख लो ना। जी अजी बेग साहब, कोई हसीना आपका रोमांटिक गाना सुन के आपके पीछे पड़ गई हो और उनकी फरमाइश हो कि आप गाते रहे मैं सुनती रहूं, तो फिर इस मौके पे आपने क्या किया? इन्होंने ਉਹਦੇ को भी 80000 ले नहीं, लिया। ये मेरे साथ मैं लंदन में प्रोग्राम कर रहा था और मैं गा रहा था, बड़ा रोमांटिक गाना गा रहा था मैं। तो एक खातून वहाँ से आई, ऊपर आई, स्टेज पे आई और आके तो किस करके वापस चली गई। अब मैं इसी सोच में परेशान, लेकिन मैं गाए जा रहा था, मुसलसल प्रोग्राम तो हो रहा था। तो इस तरह का हो जाता है बस का। बस उधर तो गांदे फिरते ने, जाने जा ढूंढता, क्या है जी? जाने जा ढूंढता फिर रहा हूँ तुझे रात दिन, मैं यहाँ से वहाँ, मुझको आवाज दो, छुप गए हो सनम तुम कहाँ, मैं यहाँ तुम कहाँ, मैं यहाँ जाने जा। वैसे आपकी बेगम को पता है इस वाक़े का? क्या बात। जी बिल्कुल पता है। अच्छा, बाकी एक और स्टोरी है, आप वो देख सब ये कास्ट टेलीकास्ट भी होना है आप वो देख लेंगे। ब्रेक पे जाते हैं और हम सुनते हैं और फिर कोशिश करेंगे कि आपको भी सुनवा सकें। वेलकम बैक नाज़रीन। ज़बरदस्त में एक बार फिर खुश आमदीद। और खालिद भाई और मोहतरमा, हमारा सेगमेंट है, इसका नाम है कथारसिस। ये फरमाइए, हमने बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू की थी, आपका थीसिस था, रफ़ी साहब पे थीसिस है और पूरा प्रोग्राम हमने किया था ना आपके साथ। कोई ऐसी बात, चूँकि रफ़ी साहब एक मतलब तारीख़ है ना, एक आदमी दिहाइयों पर जिसका करियर फैला हो और जिसने इतनी मोहब्बतें समेटी हों, अरबहा लोगों के दरमियान, इतनी लैंग्वेजेस में गाया हो और इतना शाइस्ता, इतना शीरीं, इतना उम्दा इंसान हो कि हर शख्स उसकी तारीफ़ करता हो, तो एक प्रोग्राम में सिमट नहीं सकता था उनका जिक्र जो है। कोई ऐसी ख़ास चीज़ आज जो उस प्रोग्राम में आपको भी बाद में ख्याल आया होगा, यार ये ज़रूर होनी चाहिए थी, नहीं हो सकी, रफ़ी साहब के बारे में जिक्र? आपके साथ एक वाक़या शेयर करता हूँ कि मैं बॉम्बे में था और धर्मेंद्र जी के मैनेजर, वो उनके ऑफिस में मैं था, तो उनके मैनेजर तो मुझे पूछा कि कहले कि साहब आपने उनका इंटरव्यू करना है, तो किस सिलसिले में आप पाकिस्तान से आप यहाँ पे आए? मैंने कहा यार मैं रफ़ी साहब के ऊपर करने के लिए आया हूँ। कहते साहब आज यहाँ मैं बैठा हूँ जो रफ़ी साहब की वजह से बैठा हूँ। मैंने कहा वो कैसे? कहले कि मेरी उस वक्त उम्र बहुत कम थी, तो मैं एक कोने में बैठा हुआ स्टूडियो के, तो कहने लगा कि रफ़ी साहब वहाँ से गुजरे तो मुझे, मैं बिल्कुल कोने में बैठा हुआ, बड़ा अफसोस ज़्यादा। तो जब उन्होंने मुझे देखा तो उन्होंने कहा कि बेटा खैरियत है, आज क्यों ऐसे बैठे हुए हो, हर वक्त तो चहचहाते रहते हो। और तो कहने लगा जी आज मैं बहुत परेशान हूँ। तो क्या हुआ? यदि बहन की शादी है, घर से एक तार आई है कि पैसे भेजो बहन की शादी करनी। तो मेरे पास तो पैसे ही नहीं है, मैं अब इसी में बैठा हुआ हूँ। तो कहते एक काम करना तुम आज शाम को मेरे घर पे आ जाना।
کہتے جی میں شام کو ان کے گھر چلا گیا تو رفیع صاحب نے اندر سے لفافہ 25,000 روپیہ اس میں لا کے تو مجھے دیا کہ یہ اپنے گھر لے جاؤ، تم اپنا جا کے شادی وادی کریں. تو میں نے کہا جی میں بڑا خود غرض قسم کا انسان ہوں، میں ایسا نہیں کر سکتا، آپ ایک چھوٹا سا کام میرے لیے کر دیجئے. کہ بتائیے کیا؟ ایک چھوٹا سا پروگرام کر دیجئے، میں رکھ لیتا ہوں، آپ پروگرام کر دیجئے، مجھے اچھا لگے گا. تو کہنا چلو رکھ لو پروگرام. کہ جی انہوں نے ڈیٹ رکھی اور پروگرام رکھا میں نے، اور رفیع صاحب اس پروگرام میں آئے. انہوں نے آ کے جب گائے، اور یقین جانیے کہ اس وقت مجھے جو پیسے کٹھے ہوئے 25,000 تو کچھ بھی چیز نہیں تھی. آج ان کی وجہ سے ہی میں ہوں آج. اور اس طرح بہت سارے واقعات ہیں رفیع صاحب کے. اور آپ دیکھیے کسی کا دل رکھنے کے لیے جی لیجنڈری محمد رفیع کا اس طرح سے چلے جانا جو بہت ہے. سارے گانے ایسے ہیں جن کے انہوں نے پیسے ہی نہیں لیے تھے. بہت سارے ایسے گانے ہیں. وہ کہتے ہیں کشور صاحب سے بھی نہیں لیے تھے نا، جی کشور صاحب سے بھی نہیں لیے اس کے. بلکہ بہت انہوں نے ضد کی تو شاید 1 روپیہ انہوں نے اٹھا لیا. ہاں جی جتیندر صاحب سے. یہ اسی طرح بہت سارے ہیں. بڑے آدمی تھے جی میرے بھائی. بہت بڑے آدمی. میں کتھارسس کی طرف بڑھتا ہوں، مگر آپ کا ایک تھیسس جو ہے وہ کلر سائیکالوجی پہ بھی ہے. بالکل. یہ کیا معاملہ ہے؟ کلر سائیکالوجی یہ ہوتی ہے کہ جیسے ہمارے ناولز کے کور پیجز بنتے ہیں. میں ایک بک لکھ رہی ہوں گلال، وچ از اے شیڈ آف ریڈ، یونیک شیڈ آف ریڈ. تو کلر سائیکالوجی، اور ہم جب دکھاتے ہیں ایگنی، غصہ، تو ہم اس کو کلرز کے تھرو بھی دکھایا ریڈ بھی تو علامت ہے نا اس کی. جی ریڈ دو رنگوں کی، بہت سارے اس کی علامت بہت سارے اس کی ہیں. ان میں سے ایک غصہ بھی ہے، ایک غصہ ہے، ایک محبت ہے، ایک انقلاب ہے. انقلاب ہے. مطلب اس میں بہت ساری چیزیں آپ نکال سکتے ہیں. تو اگر آپ جب ان کی بات کرتے ہیں، ٹارچر کی بات کرتے ہیں، اب جیسے نیل پڑ گیا ہے تو نیلے رنگ کی کیا سائیکالوجی بنتی ہے. اور آپ بلیک اور اورنج کو اگر کریں، اور اورنج اندر ہے اور بلیک کی آؤٹ لائن ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تشدد ہے اور اس کو بند کیا ہوا ہے. تو کلر سائیکالوجی، لاکان کی، فرائڈ کی، یہ ساری چیزیں جو ہیں اپلائی کریں اگر ہم ان پینٹنگز پہ، ان باتوں پہ، ان ناولز پہ یا جملوں پہ، تو اس کے علیحدہ ہی مطلب نکلتے ہیں جو کہ بڑے خوبصورت ہوتے ہیں. بلو کی کیا سائیکالوجی ہے؟ آپ نے نیل سے جیسے اخذ کیا. جی بالکل. بلو کی سائیکالوجی یہ ہے کہ ایک تو گروتھ سائیکالوجی ہوتی ہے بلو کی، کہ اس کو نیل پڑھنے کے بعد یا تو آپ سبق سیکھ لیتے ہیں یا پھر آپ ارادہ کر لیتے ہیں، مضبوط ہو جاتے ہیں. پرپل کلر جو ہے وہ آپ کو پازیٹیوٹی کی طرف، آپ کی حکومتی طبیعت کی طرف آپ کو دکھاتا ہے کہ اگر آپ نے پرپل یوز کیا ہوا ہے. اور یہ فرمائیے کہ آپ کا تھیسس کلر سائیکالوجی پہ تھا، اور فرائڈ کی آپ نے بات کی، اس نے اس پہ لکھا بھی ہے کلرز کے اوپر، اس کے امپیکٹ کے اوپر، اور پھر ڈریمز کے اس کا جو تعلق ہے اس کے اوپر بھی اس نے لکھا. مگر یہ فرمائیے کہ ہماری سوسائٹی میں عام آدمی بھی اس سے کیسے سیکھ سکتا ہے کہ کسی بھی کلر کا جب آپ انتخاب کرتے ہیں تو اس کا آپ کا جو پہننے والا ہے یا استعمال کرنے والا ہے، اس نے جتنا بھی اس کا استعمال کیا اپنے جسم پہ، یا جتنی بھی چیزیں وہ کیری کر رہا ہے مختلف کلرز کی، اس کے اپنے کانفیڈنس لیول کے اوپر اور دیکھنے والا جو ہے اس کے اوپر کیا اس کے اثرات مرتب ہوتے ہیں. ایک اور خاص طور پہ ورک پلیس پہ، جب آپ کسی خاص میٹنگ میں جائیں، یا آپ کو کہیں سکسیس چاہیے، یا آپ کو کہیں امپیکٹ کریٹ کرنا ہے، اس حوالے سے کیا آپ کی کلر سائیکالوجی کہتی ہے؟ اس طرح سے ہم بہت ماڈرن ہو گئے ہیں. ابھی آپ دیکھیں ریڈی ٹو ورک، فارمل، سیمی فارملز، اس میں سیمی فارملز اور فارملز میں ہم موسٹلی بلیک اور وائٹ اس میں جاتے ہیں، کیونکہ دیٹ مینس کہ ہم نے کسی چیز کو ڈاکیومنٹ کرنا ہے، ہم کسی چیز کو سیریسلی ڈاکیومنٹیشن کی طرف جا رہے ہیں. ہم کبھی بھی کسی فارمل یا سیمی فارمل میٹنگ میں بلیک وائٹ کی جگہ اورنج گرین کپڑے پہن کے نہیں جائیں. پھر دیکھے نہیں لوگ کچھ. ہمارے وہ احباب جن کا کلر تھوڑا سا سانولے، مرد ہوں یا عورتیں ہوں، ویٹش ہوتے ہیں یا تھوڑا سا ڈارک کمپلیکشن ہوتی ہے، مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے کہ میں نے اپنے کئی دوستوں سے بھی کہا کہ وہ بہت گریز کرتے ہیں وائٹ کلر سے یا اس سارے شیڈ ہلکے رنگ پہ. ہلکے رنگ سے. مجھے کبھی سمجھ نہیں آئی، جبکہ میں دیکھتا ہوں میرے بہت سارے ایسے دوست جن کو بات سمجھ میں آ گئی ہے، اور اگر وہ ڈارک ہے اور جب وہ وائٹ پہنتے ہیں، آپ یقین کریں ان کی رنگت گلو کرتی ہے. مگر وہ ایک سائیکالوجی ہے ان کی شاید کہ بس جب وہ آپ ڈارک کو وائٹ تو کر نہیں سکتے ہیں، سو نتیجہ یہ ہے کہ جو کچھ آپ اس سے حاصل کر سکتے ہیں وائٹ سے، آپ اس سے بھی جاتے ہیں. یہ کیا وجہ ہے؟
یہ ہم لوگوں نے اپنے دماغ میں نا بٹھا لیا ہوا ہے یہ کلر کمپلیکشن کا. اب یہ دیکھیں شفالی زری والا کی ڈیتھ ہوئی, وہ فیئر ہونے کی انجیکشنز لے رہی تھی, شی واز سو فیئر آلریڈی, ضرورت نہیں تھی. اور میرا خیال ہے کہ جتنی کشش سامنے پن میں ہے, ویٹش کمپلیکشن میں ہے, وہ کسی اور میں آپ کو نہیں ملے گی. اور ہلکے رنگ جو ہیں وفا صاحبہ ہر رنگ میں سچی بات بالکل ہے, وہ آپ ہر کو رنگ کا نہیں ایک ملے اپنا گی. حسن اللہ تعالیٰ نے بنایا. بالکل, یہ آپ کا نظریہ ہے, آپ کیسے دیکھ رہے ہیں ایک چیز کو. اچھا یہ فرمائیے کہ کوئی بھی شخص جس دن کوئی کلر کا انتخاب کرتا ہے, مرد ہے یا عورت ہے, اور کیا اس کے جو بیک آف دا مائنڈ جو چل رہا ہوتا ہے اس کا اثر اس کے لباس کے کلر کے انتخاب پر اس دن ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ جی بالکل ہوتا ہے. تو کوئی بھی شخص جو رنگ پہن کے آیا ہے, کیا اس سے کچھ پرسنٹ گیس کیا جا سکتا ہے کہ آج اس کا موڈ کیسا ہوگا؟ جی بالکل کیا جا سکتا ہے. یہ فرائڈ کی بھی تھیری ہے, لاکان کی بھی تھیری ہے کہ ہمارا جو سب کانشیس ہوتا ہے وہ کام کر رہا ہوتا ہے, اور وہ پھر ہمارے کانشیس کو بتاتا ہے کہ اگر ہم اداس ہیں, خوش ہیں, تو اس حساب سے پھر ہم اپنا کلر چوز کرتے ہیں کہ آج ہم یہ پہنیں گے. آپ کو پتا ہے فرائڈ تو خیر بہرحال ایک بلا کا ذہین آدمی تھا, ہمارے بچے بھی بڑے ذہین ہوا کرتے تھے. وہ ٹیچر کا جو سلوک ہوتا تھا اس دن کلاس میں, اس سے بتا دیتے تھے کہ آج ٹیچر کو بیگم صاحبہ نے ناشتہ دیا ہے کہ نہیں دیا. آپ یقین کریں, بالکل ایسا ہے, بچے فوراً سمجھ جاتے ہیں. بچے فوراً سمجھ جاتے ہیں. ون آف مائی اسٹوڈنٹس میں یہ مطلب مذاق کی بات ہے مگر یہ درست بتا رہا ہوں. آپ یہ بالکل ایسا نہیں, میں نے یہ ایکسپیرینس کیا ہے. میری اماں کی برسی تھی, میں اداس تھی, اور میرے ایک اسٹوڈنٹ نے مجھے گھر جا کے میسج کیا کہ میم آئی سو ٹیئرز ان یور آئیز, آئی ہوپ یو آر اوکے. تو اتنا زیادہ وہ آبزرو کرتے ہیں اپنے اچھا نہیں, ہمارے زمانے میں وہ ٹیچر کے آنسوؤں سے تو نہیں, ٹیچر کی مار سے اندازہ لگاتے ہیں. حضور اینی ریگریٹ ان لائف؟ اپنے آپ پہ یہ محسوس مجھے ضرور ہوتا ہے کہ ہمارے پاکستان میں فنکار شناس لوگ نہیں ہیں. اور جب دوسرے ملک سے, جب پڑوس ملک سے کال آتی ہیں تو بہت زیادہ کال آتی ہے کہ آپ کی یہاں پہ ضرورت ہے, آپ یہاں پہ آ جائیے. تو پھر افسوس یہ ضرور ہوتا ہے مجھے, یار ہمارے ملک میں فنون لطیفہ کیوں فروغ نہیں دیا گیا, کیوں ختم کر دیا گیا ہے کہ ہمارے پاس پورے سال میں ایک فلم بن رہی ہے اور ہمارے پاس آپشن کوئی نہیں ہے, ہم نے وہی دیکھنی ہے ہر صورت میں. تو وہاں بن رہی ہے 1000 فلم بن رہی ہے, اور کتنا ریونیو اکٹھا ہو رہا ہے, اور ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ جتنے فلمیں زیادہ بنے گی, جتنے ڈرامے زیادہ بنیں گے, تو اس میں ان کو ریونیو اکٹھا ہوگا. تو آپ کا ریگریٹ ہے کہ معاشرہ جو ہے وہ فنکار شناس نہیں ہے, فنکار شناس نہیں ہے. محترمہ اینی ریگریٹ ان لائف؟ نہیں. یہ جو فنکار شناسی کا یا فنکار نہ شناسی کا گلہ ہے, فنکار شناس نہ ہونے کا, یہ آپ کو بھی ہے کہ نہیں ہے؟ کیونکہ آپ کے فن کے حوالے سے تو لوگوں کی اور بھی معاشرے کے ایک وسیع طبقے کی مختلف طرح کی رائے پائی جاتی ہے. اس لیے ریگریٹ نہیں ہے کیونکہ مدیہ گوہر صاحبہ جن کے تھرو میں نے یہ سب شروع کیا, جن کی وجہ سے میں آج یہاں بیٹھی ہوں, اللہ پاک ان کے درجات بلند فرمائے. ہم نے اسٹریٹ تھیٹر کیا, انہوں نے بہت کام کیا ہے اس چیز کے لیے, اور وہ کام ابھی تک چل رہا ہے. تو مجھے بہت زیادہ امید ہے, اور بہت زیادہ نئے لڑکے لڑکیاں بچے جونیئرز جو ہیں وہ آ رہے ہیں اس فیلڈ کی طرف. تو مجھے لگتا ہے کہ ایک سٹیپ جو ہے رفیع پیر نے رکھا ہے, اجوکا نے رکھا ہے, اور بہت سارے اب آ گئے ہیں تھیٹرز. تو مجھے کافی امید ہے کہ اس جو خواتین رقص کرتی ہیں یا رقص کے پروفیشن سے وابستہ ہوتی ہیں یا شوق سے بھی وابستہ ہوتی ہیں اور اس کا علل اعلان اظہار کرتی ہیں, معاشرے کے اگین ایک طبقے کی رائے ان کے بارے میں بہت ہی مختلف ہوتی ہے. آپ کو کبھی اس کا سامنا کرنا پڑا؟ ہمیشہ. اچھا, ہمیشہ سامنا کرنا پڑا. تو پھر آپ ریگریٹ ہے نا؟ لیکن میں اس کو پازیٹیولی لیتی ہوں. پازیٹیو کیسے لیں گے آپ اس کو؟ بہت پازیٹیو تو آپ لے ہی نہیں سکتے, کیونکہ آپ کا جو فن ہے دیکھیے آپ اس کو کسی کو دکھا ہی نہیں سکتی, آپ کر ہی نہیں سکتی جیسے میں جو چاہتا ہوں. ابھی کچھ دیر پہلے میں ابھی پروگرام کر رہا تھا, ڈاکٹرز کا پروگرام تھا, میں نام نہیں لے رہا, ڈاکٹرز کا پروگرام تھا, کوئی 1000 لوگ بیٹھے ہوں گے ان کے ہال میں, اور میں اسٹیج پہ آیا ہوں اور وہ باتیں کر رہے ہیں, یہاں پہ کچھ کھڑے ہوئے باتیں کر رہے ہیں, اور میں انتظار کر رہا ہوں کہ ان کی باتیں ختم ہوں اور پھر میں آگے. تو وہ مجھے ڈاکٹر صاحب جو وہاں کے آنر تھے انہوں نے کہا کہ بیگ صاحب شروع کیجئے. میں نے کہا سر میں بے ادبی سمجھتا ہوں کہ یہاں باتیں ہو رہی ہیں کچھ, اور وہ اپنی بات ختم کر لیں اور اس کے بعد میں شروع کرتا ہوں. یہ نہیں ہوا, اور اس کے بعد پھر سامنے کچھ اور ڈاکٹرز بیٹھی ہوئی تھی, انہوں نے کہا کہ آپ شروع کیجئے, یہ ہو جائیں گے چپ. میں نے کہا سوری, میں ایسا نہیں کر سکتا, یہ میری طبیعت میں شامل ہی نہیں ہے. تو لہٰذا وہ یہ بات کو ختم کریں گے
तो मैं अपने प्रोग्राम को शुरू करूँगा। तो उन्होंने फिर देख लिया, उन्होंने कहा सॉरी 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 और ये करें। तो बात हो रही थी कि आपको इस हवाले से क्या कुछ फेस करना पड़ा? मुझे ये फेस करना पड़ता है कि जब हम घुंघरू पहनते हैं तो उसको अभी तक हम टबू समझते हैं कि पैरों में घुंघरू बांध लिए हैं और वो फिर वे बैक टू हम तवाइफ की तरफ चले जाते हैं। मुझे मेरी वालदा ने ही कहा कि तुम्हें ये सीखना चाहिए और करना चाहिए, लेकिन जब वो एक रस्म हो रही थी, जब वो आपको देते हैं आपका फाइनल के घुंघरू बंदी, तो तब थोड़ा सा अम्मी भी हिल गई थी कि ये थोड़ा सा है कि लोग क्या कहेंगे। लेकिन फिर उसके बाद मैंने ये नहीं सोचा कि लोग क्या कहेंगे, क्योंकि अगर हम यही सोचते रहेंगे तो जो आर्ट और जो कदम मैंने उठाया है सीखने का वो पीछे रह जाएगा। सबसे तल्ख तरीन याद आपकी जिंदगी की? तल्ख भी है और मेरे लिए प्राइड भी है। माय फादर अटेन्ड शहादत व्हेन आई वाज एट 3 years old। तल्ख इसलिए कि जाहिर है बिन वालिद की ज़िंदगी गुजरी है, लेकिन प्राइड इसलिए है कि पाकिस्तान के लिए। आपके वालिद फोर्सेस में थे? जी, आर्म्ड फोर्सेस में थे। अच्छा, आर्म्ड फोर्सेस में थे। अच्छा अच्छा। तो शहादत मेरे लिए एक ऑनर भी है और एक पेन भी है। ओह अच्छा, ये हमारे दिल में नहीं था जी। अल्लाह ताला, और शहीद के बारे में तो आप जानती हैं, हमारा मैं अकीदा बहुत ये है प्राउड भी हूँ, लेकिन कमी भी जाहिर है मुझे उनकी फील होती है कि मैंने अपना पूरा बचपन उनके बगैर गुजारा, तो एक कमी है। और आपने अभी फरमाया 3 बरस की थी आप? मैं 3 साल की थी। और मुझे सिर्फ इतना याद है कि क्योंकि 21 गन सैल्यूट होता है, हाँ हाँ हाँ। तो मैं आज भी जो है ना वो गन से डरती हूँ, क्योंकि मुझे पता तो था नहीं कि हुआ क्या है, लेकिन वो गन्स की मैंने जो देखा नहीं, वो जो आवाज थी है उससे वो, मैं मुझे क्योंकि आपका एक ही तासुर उसका रह गया है। जी बस मेरा वही रह गया। सो दैट इज पेन विद प्राइड। और किस महाज पे थे वो? कश्मीर, जो आज़ाद कश्मीर कोर्ट थी, हाँ। क्योंकि वहाँ पे तो कोई कोठी हमारा वाला? बॉर्डर, जी बॉर्डर ही नहीं है। अच्छा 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 कारगिल, अच्छा 99। अच्छा अच्छा। रैंक क्या था उनका? He was a major at that time। अच्छा, he was a major at that time। अल्लाह ताला आपको सब्र जमील अता फरमाए जी, और आपकी फैमिली को भी। जी बिल्कुल। और ये मुल्क देखिए कायम जो है, जी बिल्कुल। लाजवाब है, हमारे शहीदों की कुर्बानियों के बायस से अल्लाह ताला की रहमत है जी। हुजूर, सबसे मेमोरेबल, सबसे यादगार लम्हा? सबसे यादगार लम्हा ये था कि हम लोग थे टैगोर थिएटर चंडीगढ़ में, और वो प्रोग्राम था, रफ़ी साहब के हवाले से था, लेकिन वो डिसेबल बच्चों का प्रोग्राम था। और एक उसमें जब इंटरवल हुआ खाने का, वक्फा हुआ 1 बजे के करीब, वहाँ एक कपल आया हमारे पास। उन्होंने हाथ में 3 किताबें पकड़ी हुई थी, शायरी की थी किताबें वो। तो कहने लगा कि ये हम 6 घंटे का सफ़र तय करके हम आपको ये देने के लिए आए हैं, आपका हमने इंटरव्यू सुन लिया था, तो इसलिए हमने कहा कि आपको ये किताबें जो है ना आपको दें। तो मैंने जब देखा कि उसमें उर्दू में लिखी हुई थी, ऊपर लिखा हुआ था प्रेम वार बटनी। अच्छा। तो मैंने कहा कि ये तो, कहते जी इसीलिए आपको देने आए हैं कि हमें उर्दू नहीं आती। हमारे जो फादर थे वो वार बटन से उनका ताल्लुक था, शेखुपुरा के पास इलाका है। तो इसमें रफ़ी साहब ने भी गाने गाए हैं, लता जी ने भी गाए हैं उसमें। उन यानी कि जो किताबें थी उनमें, जो किताबें थी, जो कलाम था गाया। जी कलाम। अच्छा अच्छा अच्छा। ये किताबें आज जब आपका इंटरव्यू सुना तो हमें बड़ी खुशी हुई कि ये किताबें हमारी जो है वो वहाँ दोबारा लाहौर पहुँचनी चाहिए। अच्छा। तो वो फिर अपने वो मेरी अब जो बुक रैक है उसकी जीनत बनी हुई है, हाँ, वो मैंने रखी हुई है। तो ये मेरे लिए बड़ा अच्छा एक, वाह, बड़ा मुनफरिद भी है जी, मुनफरिद था ये। थैंक यू सो मच खालिद भाई जी, आपने वक्त निकाला, आप तशरीफ लाए, बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू। आपका भी शुक्रिया और न्यू का भी शुक्रिया जिन्होंने बुलाया हमें। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहबा, थैंक यू सो मच, आपने वक्त निकाला, आप तशरीफ लाई। थैंक यू सो मच, बहुत अच्छा लगा बात करके, गुफ्तगू करके, और इस एटमॉस्फेयर में एंड एवरीथिंग, एंड आई फॉलो योर प्रोग्राम, वे टू गो। नहीं, थैंक यू सो मच। नाज़रीन, ये था आज का ज़बरदस्त। अपने फीडबैक से हमें आगाह कीजिएगा। और रंगों का बड़ा जिक्र रहा आज के प्रोग्राम में कि इंसान जिस रंग का इंतखाब करता है वो उसके मूड और उसकी शख्सियत को डिपिक्ट कर रहा होता है, और जिस रंग का इंतखाब करता है उसका असर जो है वो जिस माहौल में आप होते हैं उस पर भी पड़ता है। जो पुराने 2 शेर याद आ गए, पता नहीं इसका ताल्लुक है कि नहीं है, मगर चूँकि रंग का जिक्र है तो मैंने कहा इसी पर प्रोग्राम का इख्तिताम करते हैं। इसी अंदाज में होते थे मुखातिब मुझसे, इसी अंदाज में होते थे मुखातिब मुझसे, खत किसी और को लिखोगे तो याद आऊंगा, शाल पहनाएगा अब कौन दिसंबर में तुम्हें, शाल पहनाएगा अब कौन दिसंबर में तुम्हें, बारिशों में कभी भीगोगे तो याद आऊंगा। और इसमें शामिल है मेरे बख्त की तारीकी भी, इसमें शामिल है मेरे बख्त की तारीकी भी,
तुम स्याह रंग जो पहनोगे तो याद आएगा। इजाज़त दीजिए और अच्छे रंगों का इंतखाब कीजिए, अपनी भी ज़िंदगी अच्छी बनाइए और दूसरे की ज़िंदगी पे अच्छे असरात जो हैं पड़ने चाहिए, और रंग जो भी पहने मूड बहरहाल अच्छा रखें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह।